बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हम लोग अपना लेसन नंबर 12 कर रहे हैं। प्राइमरी मेथड्स हम लोग पढ़ रहे हैं। सोशल केस वर्क के जो प्राइमरी मेथड्स होते हैं उसमें हम लोग अब सोशल केस वर्क स्टडी कर रहे हैं। अच्छा, जब सोशल केस वर्क होता है ना तो सबसे पहले इंटरव्यू किया जाता है। इंटरव्यू होता है केस वर्क में। इंटरव्यू का मतलब क्या होता है? इंटरव्यू का मतलब होता है कोई भी ऐसी मीटिंग या कोई ऐसी फॉर एग्जांपल की कोई कॉन्फ्रेंस, चाहे वो रस्मी हो चाहे वो गैर रस्मी हो, दो इंसानों के दरमियान किसी स्पेसिफिक पर्पस के लिए, यानी कि कोई भी स्पेसिफिक मकसद हासिल करने के लिए आप कोई मीटिंग करते हैं, दो या दो से ज्यादा लोगों के दरमियान कोई भी बातचीत होती है ना, उसको हम लोग इंटरव्यू कहते हैं। ये एक ऐसा आर्ट होता है जो आप लोग हर किस्म की सिचुएशन में यूज कर सकते हैं। अगर आप लोगों ने अच्छे रिलेशनशिप बिल्ड करने हैं या आप लोगों ने अच्छे तरीके से अगले बंदे को अंडरस्टैंड करना चाहते हैं, तो ये हमारी जो पूरी जो सोशल केस वर्क की जो थ्योरी होती है ना, उसकी फाउंडेशन है, उसकी बुनियाद है इंटरव्यू। और ये सोशल वर्क जितना भी काम है वो सारा का सारा इंटरव्यू के ऊपर बेस करता है। इंटरव्यू आप क्यों कंडक्ट करते हैं? 3 चीजों के लिए आप लोग इंटरव्यू कंडक्ट करते हैं। ये आप लोगों के एमसीक्यूज में भी बहुत ज्यादा आते हैं, आप लोगों के शॉर्ट में भी बहुत ज्यादा आते हैं। ये आप लोगों ने 3 चीजें आप लोगों को फिंगर टिप्स में होनी चाहिए। हम लोग इंटरव्यू कंडक्ट करते हैं। एक तो ये कि आप सिचुएशन के बारे में सारा नॉलेज हासिल करना चाहते हैं, इस वजह से आप इंटरव्यू करते हैं। दूसरा, आप अगले बंदे को आप समझना चाहते हैं, इसलिए भी इंटरव्यू करते हैं। इसलिए भी करते हैं कि अगला बंदा आपको समझ सके। ठीक है, तो ये 3 मेन पर्पस होते हैं कि आप लोग इस वजह से इंटरव्यू करते हैं। क्लाइंट का मतलब होता है हर वो बंदा जिसको हेल्प की जरूरत होती है, जो मदद ढूंढ रहा होता है या जिसको आप अपनी स्पेशल सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, आप लोग ऑफर करते हैं, उसको आप लोग क्लाइंट कहते हैं। इंटरव्यू और अगर आप लोग ऑब्जर्वेशन अगर देखें तो यानी कि फेस टू फेस अगर आप लोग बैठ के बातचीत करते हैं, कन्वर्सेशन करते हैं, या आप लोग एक दूसरे से क्वेश्चंस आंसर करते हैं इस पर्पस के लिए ताकि आप कोई इंफॉर्मेशन निकाल सके किसी भी प्रॉब्लम को या किसी भी इशू को, मसले को अंडरस्टैंड करने के लिए और उसको एनालाइज करने के लिए, यानी उसका तज्जिया करने के लिए, वो उस चीज को हम लोग इंटरव्यू कहते हैं। सोशल केस हिस्ट्री जो है ना, सबसे पहला स्टेप होता है। यानी कि जब आप इंटरव्यू स्टार्ट करते हैं ना, तो इंटरव्यू में सबसे पहले आप सोशल केस हिस्ट्री जानना चाह रहे होते हैं। ये पहला स्टेप होता है। हिस्ट्री आप कैसे ले सकते हैं? या तो आप क्लाइंट के साथ इंटरव्यू करेंगे, उससे आप लोग सारी हिस्ट्री लेंगे, या फिर जो क्लाइंट है जिसको प्रॉब्लम्स हैं उसके रिलेटिव्स के साथ, रिश्तेदारों के साथ, या वो जिस कंपनी में काम करता है जहां वो उसके एम्प्लॉयर्स के साथ, उसके टीचर के साथ, उसके फ्रेंड के साथ जो है ना, आप लोग इंटरव्यू करके उसके बारे में सारी आप लोग हिस्ट्री निकालेंगे। इंटरव्यू का जो सारा स्केड्यूल होता है, उसका जो फॉर्मेट होता है कि आपने वो जो आप इंटरव्यू करते हैं वो आप लोग क्या क्या चीजें जानने के लिए आप इंटरव्यू करते हैं। एक तो पहली बात होती है कि आप प्रॉब्लम की सारी हिस्ट्री के बारे में जानने के लिए इंटरव्यू करते हैं। दूसरा, पर्सनल हिस्ट्री जानने के लिए कि जो क्लाइंट है उसकी अपनी हिस्ट्री क्या है, उसकी आदत क्या है, हैबिट्स क्या है, उसकी ऑक्यूपेशनल हिस्ट्री, किस किस्म की एम्प्लॉयमेंट, अगर वो एम्प्लॉयड है तो वो उसका ऑक्यूपेशन क्या है, अगर एम्प्लॉयड नहीं है तो अनएम्प्लॉयमेंट कितने अरसे से है, उसकी इनकम कितनी है, और भी अगर उसके कोई स्पेसिफिक एक्सपीरियंसेस हैं, अगर जरूरत पड़े तो आप लोग वो भी पूछते हैं। तो ये एक पूरा फॉर्मेट होता है आप लोगों के इंटरव्यू के स्केड्यूल का। दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज इसकी बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं शॉर्ट में भी और ये आप लोगों के एमसीक्यूज में भी इसमें से चीजें जो है वो पूछते हैं कि इनमें से कौन कौन सी चीजें आती हैं। टेक्निक्स जो होती हैं इंटरव्यू की केस वर्क में, आप लोग वो क्यों यूज करते हैं? एक तो आप लोग इसलिए यूज करते हैं कि कोई भी इंसान है, आप लोग उसको समझने के लिए, जो भी इंसान आपके पास किसी जो है ना परेशान हालात के साथ आया है या किसी जज्बाती मसले को आपके पास लेके आया है, तो आप उस इंसान को समझने के लिए जो है वो इंटरव्यू करते हैं। मेन आपकी यही कोशिश होती है कि आप क्लाइंट को ज्यादा से ज्यादा सुकून प्रोवाइड करें ताकि उसके लिए पॉसिबल हो जाए कि वो आपके सामने अपनी फीलिंग्स को अच्छे तरीके से एक्सप्रेस कर सके। आप उसके साथ शेयर करते हैं वैल्यू ऑफ इंडिविजुअलिटी कि हर इंसान का जो है ना वो दूसरे से डिफरेंट होता है। हर इंसान के अंदर जो है ना उसकी अपनी ईगो होती है, अपनी रिस्पेक्ट, अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट होती है। तो उसके साथ उसको मद्देनजर रखते हुए आप लोग इंटरव्यू करते हैं, उसके रिस्पेक्ट का आप लोग ख्याल रखते हैं। क्लाइंट की हर जो है ना सेल्फ डिटर्मिनेशन होती है, यानी कि खुद कुछ करने के एक जो होता है ना कि वो क्लाइंट्स के अंदर ये भी वो आप बिलीव करते हैं, आप लोग ने खुद इम्पोज नहीं चीजें करनी होती, आप अगले बंदे के सामने बहुत सारी चीजें रख देते हैं या आप खुद इसमें से चूज करें जो भी आप चूज करना चाहते हैं। दूसरा, आप लोग टेक्निक इसलिए भी करते हैं कि कभी कभार ऐसा होता है कि आप लोगों की जज्बाती जो होते हैं, जज्बात जो आप लोगों के होते हैं, इमोशनल प्रोसेसेस होते हैं, या कभी कभी लाशऊरी तौर के ऐसे प्रोसेसेस, लाशऊर के कुछ ऐसे प्रोसेसेस होते हैं जो क्लाइंट के बिहेवियर को और उसके रवैयों को बहुत ज्यादा अफेक्ट कर रहे होते हैं। तो आप लोग इसलिए भी इंटरव्यू करते हैं ये जानने के लिए कि उसके कोई अनकॉन्शियस यानी कि लाशऊरी तौर पर कुछ ऐसी चीजें या कोई इमोशनल ऐसी चीजें तो नहीं है जो उसके बिहेवियर को अफेक्ट कर रही हैं। अब उसको इमोशनल सपोर्ट भी प्रोवाइड करने के लिए इंटरव्यू करते हैं ताकि जो शुरू में जिसको बहुत ज्यादा परेशानी होती है उसको आप कम कर सकें।
اس کے بعد آپ لوگ اس جو ہے وہ انٹرویو کے تھرو آپ لوگ جو ہے نا امپورٹنس دیتے ہیں اس کی رسپیکٹ کو، ٹھیک ہے، اس کے جو آپ کے جو پروفیشنل ریلیشنز ہوتے ہیں اس کے ساتھ آپ لوگ اس کو امپورٹنس دیتے ہیں کہ آپ کو ہمارے ریلیشن ہونا ضروری ہے، تبھی جو ہے ہم لوگ آگے سوشل کیس ورک ہم لوگ کر سکیں گے. آپ اس کے ساتھ اس بات پہ آپ لوگ امپورٹنس دیتے ہیں انٹرویو کے تھرو کہ ایک اچھی کمیونیکیشن کا ہونا بھی بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے. سوشل کیس ورک کے پرنسپلس کون کون سے ہوتے ہیں؟ تو کل 7 پرنسپلس ہوتے ہیں. تو یہ دیز آر ویری امپورٹنٹ. یہ آپ لوگوں سے پوچھ بھی لیتے ہیں، مطلب شارٹ میں ایسے آتا ہے کہ فالوئنگ آر دا پرنسپلس آف سوشل کیس ورک ایکسیپٹ، اور اس میں سے کوئی 3 آپ لوگوں کو اٹھا کے دے دیں گے اور چوتھا جو ہے نا آپشن کہیں اور سے اٹھا کے دے دیں گے، یا آپ لوگوں سے شارٹ میں بھی آ جاتے ہیں. تو یہ پرنسپلس ویسے ہیں بھی بہت انپورٹنٹ. آپ لوگوں کے لانگ کوسچن میں یہ آتا ہے، آپ لوگوں نے واپس پھر یہ سارے لکھنے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ بھی آپ لوگوں نے یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ سوشل کیس ورک کے 7 پرنسپلز ہوتے ہیں، کیونکہ کبھی یہ آپ لوگوں کے ایسے بھی آتے ہیں کہ فلاں چیز کے میتھڈز کتنے تھے، فلاں چیز کے پرنسپلز کتنے تھے. تو آپ لوگوں نے یہ اپنے مائنڈ میں یہ بات رکھنی چاہے. آپ لوگ نوٹس بنا لیں، ساتھ ساتھ آپ لوگ نوٹ ڈاؤن کیا کریں. سب سے پہلا پرنسپل ہوتا ہے انڈیویجولائزیشن کا. انڈیویجولائزیشن کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ آپ لوگ کسی بھی انسان کو کسی ایک ایسپیکٹ سے آپ لوگوں نے نہیں دیکھنا، صرف ایک نظر سے نہیں دیکھنا. اس کی شخصیت کے مختلف پہلوؤں کو آپ لوگ دیکھیں، اس کو اینالائز کریں. ہر انسان کی جو پرابلم ہوتی ہے وہ دوسرے انسان کی پرابلم سے ڈفرینٹ ہوتی ہے، اور یہ ڈیپینڈ کرتی ہے اس کی اپنے اس کے مائنڈ پہ ڈیپینڈ کرتی ہے کہ وہ انسان کتنا انٹیلیجنٹ ہے. آپ لوگ جب اس کا ایک انٹلیکچوئل لیول کو جب آپ لوگ فائنڈ آؤٹ کر لیتے ہیں نا، اس کی ذہانت کتنی ہے، وہ اکنامکلی اس کی سچویشن کتنی، امیر ہے غریب ہے، سوسائٹی میں اس کا کتنا ہے، اس کی ایگو جو ہے وہ ہرٹ ہے یا اس کی ایگو بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ ایگوئسٹک بندہ ہے، اس کی کیپیسٹی کتنی، اس کے پاس ریسورسز کتنے. یہ سارے آپ لوگوں نے ایک انڈیویجول کو مد نظر رکھ کے اس کے مختلف پہلوؤں کو جو ہے نا، یہ سارے پہلوؤں کو آپ لوگوں نے دیکھنا ہوتا ہے. دوسری چیز جو آپ لوگوں کے پاس آتی ہے وہ ہوتا ہے پرپسفل ایکسپریشن آف فیلنگس. یعنی کہ جب آپ اس کی آپ لوگ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے اس قابل بنانا ہے کہ وہ اپنی فیلنگس کو بامقصد جو ہے نا اپنی فیلنگس ایکسپریس کرے، یعنی کہ ایسی فیلنگس ایکسپریس کرے جو اس کا پرپس اٹین کرنے میں ہیلپ فل ہوں. ٹھیک ہے، آسانی سے اپنی وہ فیلنگس آپ کے سامنے ایکسپریس کر سکے. آپ نے کلائنٹس کی فیلنگس کو کسی مقصد کے لیے سننا ہے، یہ نہیں کہ آپ بس وقت گزاری کے لیے سنیں. پرپسفلی آپ لوگوں نے سننا ہے، اور اس کے جتنے بھی سائیکو پرابلمس ہیں، سوشل پرابلمس ہیں، اس کو آپ لوگوں نے انڈرسٹینڈ کرنا ہے. ایموشنل انوالومنٹ کو آپ لوگوں نے کنٹرول کرنا ہے. کنٹرول اس طرح سے کرنا ہے کہ بہت زیادہ بھی نہیں انوالو ہو جانا، کیونکہ اس سے یہ ہوتا ہے نا کہ آپ خود پھر جو ہے نا اس قابل نہیں رہتے کہ اگلے بندے کو آپ لوگ سمجھ سکیں. اور کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے یہ بھی نہیں کرنا کہ آپ لوگ بالکل ایموشنل اس کے ساتھ انوالو ہی نہ ہو. جب تک آپ کسی کے ایموشنس کے ساتھ، اس کی سینسٹیوٹی کے ساتھ جب اس میں آپ لوگ انوالو نہیں نہ ہوں گے، تب تک آپ کو اندازہ ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ اس کا پرابلم کیا ہے اور اس کے پرابلم کا سولوشن کیا ہے. یعنی کہ ڈیپلی آپ خود اس کے ایموشنس خود فیل کریں. اس کے 3 طریقے ہوتے ہیں. سینسٹیو ہو کے سوچیں آپ، ٹھیک ہے، پہلے سینسٹیو ہو کے اس کی باتوں کو سنیں، پھر اس کو سمجھیں، اور پھر اس کے مطابق اس کو پھر رسپانس کریں. تو یہ 3 ٹیکنیکس ہوتی ہیں ایموشنل انوالومنٹ کی. یہ لوگوں کے MCQs میں بھی وہ پوچھتے ہیں. آگے آ جاتی ہے سیلف ڈٹرمینیشن، یعنی کہ جو کلائنٹ ہوتا ہے نا، آپ اس کو اس کا فیصلہ خود کرنے دیں. آپ اس کو چانس دیں کہ وہ خود ڈیسائیڈ کرے کہ کیا ٹھیک ہے اس کے لیے اور اس کے لیے کیا چیز غلط ہے. ایکسیپٹینس، یعنی کہ کسی بھی انڈیویجول کو آپ ایک عزت دار شخص کے طور پہ آپ لوگ اس کو ایکسیپٹ کریں، جس کی اپنی خودی ہے، جس کی اپنی عزت نفس ہے. نان ججمنٹل ایٹیٹیوڈ، اگلے بندے کو جج نہ کریں. آپ لوگوں کو کوئی حق حاصل نہیں اگلے بندے کو آپ لوگ جو ہے نا شرمندہ یا کوئی معصوم یا آپ لوگوں کو ملزم یا مجرم آپ کے طور پہ آپ لوگ اس پہ لیبل لگا دیں. اس کو جج آپ لوگوں نے نہیں کرنا. لاسٹ جو ہے پرنسپل آف کانفیڈینشیلٹی، یعنی کہ رازداری. آپ لوگ اگلے بندے کو کانفیڈنس میں لے کے کلائنٹ سے اس کے پرابلمس کے بارے میں پوچھیں، اور پھر اس کو آپ لوگ سیکریٹ رکھیں. ٹھیک ہے، آپ لوگوں نے اس کو جگہ جگہ اس کے اشتہار بازی نہیں کرنی، آپ لوگوں نے اشتہار نہیں لگا دینے. تو یہ آپ لوگوں کا اوور آل اس کے جو پرنسپلز ہیں یہ بہت بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. یہ آپ لوگوں نے بالکل بھی نہیں چھوڑنے. ٹھیک ہے، اور یہ جو انٹرویو کی جو ہے نا، یہ آپ لوگوں کی یہ ڈیفینیشن، اور یہ بھی آپ لوگوں کے کوشچن میں آتی ہے، یہ انٹرویو کیوں ہم لوگ کنڈکٹ کرتے ہیں، اور فارمیٹ آف انٹرویو بھی آپ لوگ اچھے طریقے سے دیکھ لیجئے گا. ٹیکنیکس تو آپ لوگوں کو آپ لوگوں نے دفعہ سنا تو آپ لوگوں کو پتہ چل ہی گئی ہوں گی. باقی مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ملاقات ہوگی. چینل کو سبسکرائب، شیئر اور آگے آپ لوگ ریکمینڈ بھی ضرور کر دیجیے گا. تھینک یو سو مچ اینڈ اللہ حافظ.